ଆଜି ଆମେ ପରିମୟ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କିଛି ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା ବିଷୟରେ ଦେଖିବା ଭ୍ରାନ୍ତ ଧାରଣା ଏକ ଏକ ଆୟତକାର ବା ରେକ୍ଟାଙ୍ଗୁଲାର ପଡ଼ିଆର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପଚାଶ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଏକ ବିଭକ୍ତ ଦୁଇ ମିଟର ଓ ପ୍ରସ୍ତ ଉଣେଇଶ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଏକ ବିଭକ୍ତ ଚାରି ମିଟର ରହିଛି ଏହି ପଡ଼ିଆର ମୋଟ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କେତେ ହେବ ଏଠାରେ ଆମକୁ ଆୟତକାର ପଡ଼ିଆର ମୋଟ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବାକୁ ହେବ आयत क्षेत्र र क्षेत्रफल समान दैर्घ्य गुणन प्रस्त समान पचास पूर्ण एक विभक्त दुई गुण पूर्ण एक विभक्त चार मिटर पचास पूर्ण एक विभक्त दुई पूर्ण एक विभक्त चार र गुणन समय प्रायत पिमा भाग भग्नांशन अलगा अलगा कतिपरि एठार पचास एन्स र गुणन कि ए विभक्त दुई ओ एक विभक्त चार र गुणन कि एपरि यहाँ गुणफल कुठी गरि आयत क्षेत्र र क्षेत्रफल नौश पचास एक्क विभक्त आठ वर्ग मिटर पहिला परि भ्रान्तारणा हेतु विकल्प एक भुल् उत्तर अटे न्यजेसङ्ख्यार गुणनक समयले आमु यहाँ पि विभक्त क्यु रूपले प्रकाशक जरुरी अटे जप पचास पूर्ण एक विभक्त दुई कु शे एक विभक्त दुई रूपले उन्नाइस पूर्ण एक विभक्त चारि सतस्तरी विभक्त चार रूपले प्रकाश गरिपर यहाँ संख्यार गुणन करिबा जदि शे 101 विभक्त 2 दुईको 77 विभक्त चारि गुणन करिबा तेबेर आमक गुणफल मिलिबो 7777 हजार सातश सतस्तरी विभक्त आठ यहाँ आमे 972 पूर्ण 1 विभक्त 8 रूपले प्रकाश गरिपर यहीपरि आयत क्षेत्रर क्षेत्रफल हबो 972 पूर्ण 1 विभक्त 2 वर्ग मिटर तेनु विकल्प 2 हौ ठीक उत्तर भ्रांत धारणा 2 निम्नलिखित गुणन मध्य उत्तर धनात्मक परिमेय संख्या हे दुईटी परिमेय संख्यार गुणनक समयले चिह्न ध्यान नदेले कि साधारण भूल किछि पिला एहा पा कि गुणफल प्रथम संख्यार चिन्ह चि दिएस देखंती कि बिकल्प एक संख्या धनात्मक अझ तेणु विकल्प एक र गुणफल धनात्मक हे તેણુ સેmane વિકલ્પ 1 કુ ઉત્તરભાવરે ચયન કરી દિયંતી. દ્વિટી ઋણાત્મકક પરિમેય સંખ્યાર જોગફળ ઋણાત્મકક હોઈ થાય. કિછિ પિલા એહી પદ્ધતિ કુ ગુણન પઈ મધ્ય ઠીક ભાવંતિ અને યહ ભાવંતિ કે દ્વિટી ઋણાત્મકક પરિમેય સંખ્યાર ગુણફળ મધ્ય ઋણાત્મકક હી હબો. તેણુ સેmane એહી પ્રશ્નર ઉત્તર વિકલ્પ 2 કુ ભૂલ બોલી ભાવંતિ. कि सठिक पद्धति हो दुईटी ऋणात्मक परिमेय संख्यार गुणफल सर्वदा एक धनात्मक परिमेय संख्या हुँदै एपि सठिक उत्तर हौ विकल्प दुई आज अब परिमेय संख्यार गुणन सम्बन्धले कि भ्रांत धारणा विषय विषयमा जाँले